बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आपके साथ बड़ी अहम खबरें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आपके साथ बड़ी अहम खबरें शेयर करनी है जो कि अफ़गानिस्तान और भारत से मुतल्लिक़ है। कल चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल वली अहमद ज़ई जो कि अफ़गानिस्तान के चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, उन्होंने भारत का विज़िट करना था और ये एक माह पहले अपॉइंट हुए हैं जनरल यासीन ज़िया साहब की जगह पर। इनको सिर्फ इसलिए लाया गया था कि अशरफ गनी साहब ये समझते थे कि जनरल यासीन ज़िया सही तौर पर तालिबान के ख़िलाफ़ इक़दामात नहीं उठा रहे, इसलिए उनको तब्दील कर दिया गया और तब्दील कर कर जनरल वली अहमद ज़ई साहब को लाया गया। और इन्होंने फिर आते ही सबसे पहले जिसकी तरफ देखा वो भारत था। वो भारत जाना चाह रहे थे और कल विज़िट था, उनका प्लान विज़िट था और भारत से वो किस एजेंडे के तहत वो भारत जाना चाह रहे थे, इसके ऊपर भी बात करूंगा और ये भी बताऊंगा कि उन्होंने ये विज़िट कैंसिल क्यों किया। आपको इस वीलॉग के अंदर ये भी बताऊंगा कि भारत के अफ़गानिस्तान के अंदर स्टेक्स क्या हैं और उनका पाकिस्तान ने किस तरह से काउंटर किया है और पाकिस्तान को वो कौन कौन से नुकसानात पहुंचाना चाह रहे थे या पहुंचाते रहे हैं माजी के अंदर, और आइंदा उनका क्या लाहे अमल है। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि कल मंगल का दिन भारत के अंदर बड़ा अहम दिन है, क्योंकि वहां पर अमेरिकन वज़ीर ख़ारजा का भी विज़िट प्लान है और वो आ रहे हैं जिनका नाम है एंथोनी ब्लिंकन। और इसी तरह से जनरल वली अहमद ज़ई साहब जो कि अफ़गानिस्तान के आर्मी चीफ़ है, इन्होंने भी कल भारत जाना था, लेकिन अब वो भारत नहीं जा रहे। उन्होंने भारत का अपना विज़िट कैंसिल कर दिया। उन्होंने ये कहा है, ऑफिशियली ये अनाउंस कर दिया है कि चूँकि तालिबान के हमले मुसलसल बढ़ते चले जा रहे हैं और उन बढ़ते हुए हमलों की वजह से वो अफ़गानिस्तान को नहीं छोड़ पा रहे, उनके लिए निकलना मुश्किल हो रहा है। लेकिन दूसरी और अहम खबर जो कि और ऑफिशियल सोर्सेज से सामने आई है वो ये है कि वो ये कंक्रीट किस्म की कुछ सेटिंग्स चाह रहे थे कि भारत के अंदर वो जाएं, जहाँ कर वहाँ पर उनके चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जो कि MM नरमान हैं उनसे मिलें, या नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र अजीत डोवल से मिलें, या दीगर ऑफिशियल से मिलें, सिक्योरिटी ऑफिशियल से मिलें, और जिसके अंदर एंथोनी ब्लिंकन भी हों जो कि अमेरिकन वज़ीर ख़ारजा हैं। तो भारत की जानिब से कुछ कंक्रीट किस्म की सपोर्ट हासिल हो जाए अफ़गानिस्तान को अगेंस्ट तालिबान। ये तालिबान के ख़िलाफ़ जो सपोर्ट हासिल करने के लिए वो भारत जाना चाह रहे थे, उनको अभी तक उसकी श्योरिटी नहीं हो सकी थी, क्योंकि अमेरिका जो अफ़गानिस्तान से निकला है उसके पीछे जो मकासद हैं, जो उनका एग्रीमेंट है, वो दुनिया भर के सामने है। और इस वक्त जो अमेरिका अफ़गान हुकूमत के कहने के ऊपर आकर जो बाइडन अशरफ गनी से बात करते हैं और उनके कहने के ऊपर आकर जो तालिबान के ख़िलाफ़ एयर स्ट्राइक्स या तो की गई हैं या वो आइंदा करेंगे, उनका सिर्फ मकसद क्या है वो आप सबके सामने है। वो आप सब जानते हैं कि सिर्फ़ और सिर्फ ये एक फेस सेविंग है कि हमने एक अरसा तक जिस अफ़गान हुकूमत को सपोर्ट किया है, उस अफ़गान हुकूमत को अब इस मुश्किल से निकालने के लिए एक फेस सेविंग के तौर पर हम अशरफ गनी के साथ खड़े हो जाएं। लेकिन अब अफ़गान चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ ने जो भारत का विज़िट ऑफिशियली जो विज़िट करना था, उसका जो एजेंडा था वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। वो एजेंडा बड़ा मज़े का है। सोवियत यूनियन जब अफ़गानिस्तान में गए थे तो यहाँ पर चंद हेलीकॉप्टर्स छोड़ कर गए थे, जो मिलिट्री हेलीकॉप्टर्स थे, और असला बहुत बड़ी तादाद के अंदर छोड़ कर गए थे, और एयरक्राफ्ट ट्रांसपोर्ट के लिए जो इस्तेमाल होते हैं वो छोड़ कर गए थे। अब मिलिट्री हेलीकॉप्टर्स और ट्रांसपोर्ट के लिए जो एयरक्राफ्ट इस्तेमाल होते हैं वो इस वक्त इन ऑर्डर नहीं है, वो आउट ऑफ ऑर्डर हैं। उनको ऑपरेशनल करने के लिए, उनको फंक्शनल करने के लिए अफ़गानिस्तान चाह रहा है कि भारत उनकी मदद करे और उनको ऑपरेशनल कर दे अगेंस्ट तालिबान। चूँकि मॉस्को के ऊपर पाबंदियाँ, अमेरिका की जानिब से पाबंदियाँ, और वो स्पेयर पार्ट्स अवेलेबल नहीं हैं, उनको डायरेक्टली अवेलेबल हो नहीं सकते, इसलिए वो मदद चाह रहे हैं कि किसी तरह से भारत उनकी मदद करे, वो हेलीकॉप्टर्स भी चलो फंक्शनल हो जाएं। कुछ जो कि असला इस वक्त अमेरिका छोड़ के गया है, अफ़गान फोर्सेस के लिए छोड़ के गया, लेकिन उसके ऊपर मुसलसल मुख्तलिफ़ अज़ला के अंदर, मुख्तलिफ़ सूबों के अंदर तालिबान जो कि कब्ज़ा कर लेते हैं और फिर वो सारे असले को भी अपने तहवील में ले लेते हैं, और फिर वो अफ़गान फोर्सेस का असला नहीं रह जाता बल्कि वो तालिबान के कब्ज़े में चला जाता है। और इसके कुछ हमें एविडेंस भी देखने को मिले हैं। इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि ये एक तो इसके लिए अफ़गानिस्तान भारत जाना चाह रहे थे, दूसरा वो ये चाह रहे हैं कि भारत उनको मदद करे अगेंस्ट तालिबान के, उनको मिलिट्री असिस्टेंस दें, मुकम्मल तौर पर मिलिट्री असिस्टेंस दें। ये मुकम्मल तौर पर हमायत, खुलकर हमायत लेने के लिए भी भारत जाना चाह रहे थे, लेकिन उनको खुलकर भारत की जानिब से हमायत की यकीन दहानी
اس لیے نہیں کروائی گئی کیونکہ بھارت جانتا ہے طالبان کو کہ طالبان جس تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں، اگر انہوں نے اس پتلی قسم کی اشرف غنی کی حکومت کو کھل کر حمایت کی تو اس کھل کر حمایت کے نتائج بھارت کے لیے خطرناک ہو سکتے ہیں۔ دوسرا جو ایجنڈا ان کا بڑا اہم ایجنڈا تھا جس کے لیے وہ افغانستان کے آرمی چیف جا رہے تھے، وہ اپنے جو ٹریننگ کر رہے ہیں وہاں پر ان کے سولجرز 300 کے قریب سولجرز ٹریننگ کر رہے ہیں، افغانستان کے سولجرز ہیں، افغان ملٹری کے سولجرز ہیں جو بھارت جن کو ٹریننگ دے رہا ہے، اور یہ اس سے پہلے بھی دیتا رہا ہے۔ آج کوئی نئی ٹریننگ نہیں دی جا رہی، اس سے پہلے بھی ٹریننگ دی جاتی رہی ہے، اور یہ ٹریننگ کا مقصد صرف پاکستان افغانستان کے اندر افغان آرمی کو اسٹرانگ کرنا تھا طالبان کے خلاف، لیکن وہ بدقسمتی سے اس کے اندر آگے نہیں بڑھ سکے۔ انہوں نے وہاں جانا تھا اور وہاں اپنے نوجوانوں کو بھی انہوں نے ملنا تھا جن کو ملٹری ٹریننگ دی جا رہی ہے۔ اچھا، ایک اور بڑی اہم چیز میں آپ کو بتاؤں کہ افغانستان کے اندر بھارت نے کیا کچھ انویسٹ کیا ہے۔ $3 ارب افغانستان کے اندر بھارت انویسٹ کر چکا ہے۔ یہ $3 ارب اس کے علاوہ ہے جو انہوں نے ملٹری اسسٹنس کی ہے۔ یہ $3 ارب بھارت کے اندر اس مقصد کے لیے بھی استعمال ہوتے رہے ہیں، اس مقصد کے لیے بھی لگے ہیں تاکہ پاکستان کے اندر اسٹیبلٹی کو چیلنج کیا جا سکے، پاکستان کے اندر ٹیررزم کو فروغ دیا جا سکے، پاکستان کے اندر بلوچستان پرٹیکولرلی بلوچستان کے اندر اسپیسیفک ٹارگٹس کو ہٹ کیا جا سکے اور وہاں پر پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کی کوشش کی جا سکے۔ اس مقصد کے لیے بھی یہ $3 ارب استعمال ہوتے آئے ہیں۔ اچھا، دوسری جو بڑی اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ افغان فورسز جو ہے وہ اس وقت کیونکہ طالبان کے ساتھ دست و گریباں ہے، تو طالبان کے ساتھ دست و گریباں ہونے کی وجہ سے میڈیکل فیسلٹیز کی بھی افغان حکومت کو ضرورت ہے، اس کے لیے بھی انہوں نے بات کرنی تھی۔ لیکن ان تمام سینیریو کے اندر ان کو کوئی کنکریٹ قسم کی وہاں سے شیورٹی نہیں مل سکی، ان کی مودی کے ساتھ میٹنگ پلان نہیں ہو سکی، جس کی وجہ سے انہوں نے اس وزٹ کو کینسل کر دیا ہے۔ امریکن وزیر خارجہ آئیں گے اور وہ وزٹ ضرور کریں گے۔ دوسری اور اہم چیز جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے وہ یہ ہے کہ افغانستان کے اندر طالبان جو ہیں وہ مسلسل آگے بڑھ رہے ہیں، اور ان کے مسلسل آگے بڑھنے کی وجہ سے افغان حکومت اس وقت بہت زیادہ کنفیوزڈ ہے، بہت زیادہ شیکی ہے، بہت زیادہ اس وقت وہ ملٹری اسسٹنس کی طرف دیکھ رہی ہے، پاکستان کی طرف بھی دیکھ رہی ہے کہ کسی طرح سے پاکستان اس کو مدد فراہم کر سکے۔ لیکن پاکستان نے مدد فراہم کرنے سے جو موقف اپنایا ہے وہ یہ ہے کہ ہم طالبان کے ساتھ بھی نہیں ہیں، ہم افغان حکومت کے ساتھ بھی نہیں ہیں، بلکہ ہم افغان عوام کے فیصلے کو تسلیم کریں گے۔ تو یہ ایک بہت اچھا اور بڑا بہترین فیصلہ ہے۔ طالبان جو ہیں وہ مسلسل آگے بڑھ رہے ہیں، 90% علاقے کے اوپر کنٹرول کرنے کا وہ دعویٰ کرتے ہیں، اور جبکہ بھارتی میڈیا ناظرین آپ کو بتاؤں وہ اس دعوے کو جھوٹا قرار دے رہا ہے۔ یہ واضح کرتا ہے کہ اس وقت انڈین حکومت جو ہے وہ کیا سوچ رہی ہے۔ دوسری اور اہم چیز جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ انہوں نے انڈین حکومت نے ایک اور بڑا موقف لیا۔ وہ کہتے ہیں جی ہم افغانستان کے اندر جو افغان لیڈ ہوگا، جو افغان اونڈ ہوگا اور جو افغان کنٹرولڈ ہوگا، یہ اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ افغان لیڈ، افغان اونڈ اینڈ افغان کنٹرولڈ کا جو فارمولہ انہوں نے اپنایا ہے، اس سے واضح ہوتا ہے کہ یہ اشرف غنی اینڈ کمپنی کو افغان لیڈ بھی سمجھتے ہیں، افغان اونڈ بھی سمجھتے ہیں اور افغان کنٹرولڈ بھی سمجھتے ہیں۔ طالبان کو یہ ٹیررسٹ قرار دیتے ہیں، دہشت گرد قرار دیتے ہیں۔ یہ وہی طالبان ہیں جو اس سے پہلے افغانستان کے اندر جن کی حکومت تھی اور امریکہ نے ان کو ٹیررسٹ قرار دیا تھا، پھر یہ وہی طالبان تھے جن کے ساتھ امریکہ نے بیٹھ کر گفت و شنید کی اور ان کے ساتھ معاہدہ کیا، اور انہوں نے پھر سیف رستہ دیا کہ امریکہ یہاں سے واپس چلا جائے، اس کے اتحادی یہاں سے واپس چلے جائیں۔ ان طالبان کو آج بھی بھارت دہشت گرد قرار دے رہا ہے۔ میں آپ کے ساتھ اگلے ویلاگ کے اندر شیئر کروں گا کہ کس طرح سے جو امریکن وزیر خارجہ ہیں وہ جو بھارت جا رہے ہیں، اس کے لیے جو انہوں نے جو US ڈکلیریشن جو ہے وہ سامنے آیا ہے، اس کو بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، اور اس کے اندر کن اہم نکات کے اوپر انہوں نے بات کرنے کی ہے، یہ میں اگلے ویلاگ کے اندر آپ کو بتاؤں گا۔ میرے اس چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، بیل آئیکن پہ کلک بھی کیجیے گا تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز کو آپ دیکھتے رہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔